ट्रेडिंग साइकोलॉजी क्या है? साइकोलॉजी बेसिकली फोकस करता है इंसानों की बिहेवियर्स के ऊपर, इंसानों के किरदार के ऊपर, इंसानों की सोच के ऊपर, कि इंसान क्या सोचता है, क्या बिहेव करता है, उनके एक्शंस क्या है। जब आप उन चीज़ों के बारे में स्टडी करते हो, दैट इज़ साइकोलॉजी। जब आप फॉरेक्स ट्रेडिंग को, चार्ट को ओपन करते हो, दैट इज़ द बिहेवियर ऑफ पीपल, दैट इज़ द बिहेवियर ऑफ मार्केट। जब आप उन कैंडल स्टिक एनाटॉमी बिहेवियर्स को स्टडी करते हो, दैट इज कॉल्ड ट्रेडिंग साइकोलॉजी। और ट्रेडिंग साइकोलॉजी 3 चीज़ों के ऊपर फोकस करता है। नंबर 1 है सर्वाइवल एंड डेवलपमेंट, सीखने और बढ़ने का अमल, कि हम जिस फील्ड में आते हैं उस फील्ड के हवाले से हमारे पास नॉलेज हो कि ट्रेडिंग क्या है, ट्रेडिंग के टाइप्स क्या है, ट्रेडिंग फंडामेंटल्स क्या है, टेक्निकल एनालिसिस क्या है, मार्केट टाइप्स क्या है, अप मार्केट है, डाउन मार्केट है, चॉपी मार्केट है, टेक्निकल एनालिसिस क्या है, डिफरेंट टाइम फ्रेम्स क्या है, डिफरेंट टाइम साइकोलॉजी क्या है, डिफरेंट कैंडल्स है, हर कैंडल्स की बिहेवियर्स क्या है। आप किसी भी फील्ड में आता हो, आपके लिए लैंग्वेज बहुत ज़रूरी है। आप अमेरिका में जाते हो, अगर इंग्लिश आती है तो आप बात कर सकते हो। आप किसी भी मुल्क में जाते हो, उस मुल्क का लैंग्वेज अगर आपको आता है, यू कैन कम्युनिकेट। ट्रेडिंग की फील्ड में आता हो, ट्रेडिंग साइकोलॉजी बहुत ज़रूरी है, कैंडल स्टिक साइकोलॉजी बहुत ज़रूरी है। दैट इज़ द लैंग्वेज ऑफ ट्रेडिंग। अगर उस चीज़ के बारे में आप जान गए, देन यू कैन मेक मनी, यू कैन मेक अ पॉजिटिव डिफरेंस। सर्वाइवल एंड डेवलपमेंट का क्या मतलब है? सीखने का अमल। जी, आप लोग कुछ ना कुछ सीख चुके हो कि वाकई ट्रेडिंग क्या है। कोई मुझे बता सकते हैं व्हाट इज ट्रेडिंग? कोई सिंपल पुश्तो में, उर्दू में, इंग्लिश में? हाँ, एक चीज को लेना, सस्ता हो बेचना। महंगा बेचना। इसने बात की कि ट्रेडिंग ऐसी चीज़ है कि किसी चीज़ को आप ले सस्ती कीमत में, और फिर जब कीमत बढ़ जाए आप उसको बेच दे कि वाकई ये इसने एक टेक्निकल बात की। ट्रेडर हमेशा किस चीज़ को देखता है? ट्रेडर एज ए ट्रेडर, मैं जाता हूँ किसी शॉप पे और वहाँ पे एक चीज़ है 20 रुपए की मिलती है, तो मैं 20 रुपए का नहीं लूँगा, मैं उनसे डील करूँगा कि यार मुझे बहुत ज़्यादा चाहिए, अगर आप 20 से 15 पे दे सकते हो तो मैं आपसे ले सकता हूँ। वो कहेगा ठीक है चले, आप 20 से 15 पे आप ले, तो आप 15 पे लेते हो, आप 20 पे बेचते हो। ये एक है। ट्रेडिंग की फील्ड में क्या है, जहाँ पे आपको डिस्काउंट प्राइस मिलते हैं, आप एक चीज़ लेते हो, लेकिन हम इस चीज़ को नहीं समझते, इसकी बैंड साइकोलॉजी, थ्योरेटिकल नॉलेज क्या है, वो एक अलग टॉपिक है। इंशाल्लाह हम किसी और दिन, साफ़ी साहब ने अगर ऑर्गेनाइज़ किया तो हम उस पर बात करेंगे कि वाकई मार्केट ऊपर क्यों जाती है, मार्केट नीचे क्यों आ जाती है, मार्केट एक कंसोलिडेशन में क्यों होता है, इसकी बिहाइंड लॉजिक क्या है, वो इंशाल्लाह हम लॉजिकली डिस्कस करेंगे कि वाकई लॉजिक क्या है। लेकिन अब हम बात करते हैं सर्वाइवल एंड डेवलपमेंट की तरफ। जी, सीखने और बढ़ने का अमल। लोग ट्रेडिंग की तरफ क्यों आते हैं? कोई एक बात कर ले, पुश्तो में कर ले, उर्दू में कर ले, हम ट्रेडिंग की दुनिया में क्यों आते हैं? मैं कहूँ कि यार मुझे पैसे ज़्यादा कमाने हैं, फ्रीडम हासिल करना, इसलिए मैं ट्रेडिंग किया था। दूसरी कोई बात, मैं करोड़पति बन जाऊँ, या करोड़पति से मैं लखपति कैसे बन जाऊँ? ये कि एक ऐसी बिजनेस है, हर जगह पे ये आप कर सकते हो। एक ऐसी बिजनेस है, अगर स्किल आपके पास है, आप गाँव में बैठ जाए, आपके पास लैपटॉप है, नेट है, वाईफाई कनेक्ट कर ले और डॉलर आप कमा सकते हो। रियली आपके पास स्किल हो, नॉलेज हो, आपके पास स्मार्टनेस हो। तो सर्वाइवल एंड डेवलपमेंट बहुत ज़रूरी है। सर्वाइवल डेवलपमेंट फोकस करते हैं, स्टार्ट में इवन की ट्रेडिंग की दुनिया में आते डिफरेंट स्टेजेस होते हैं। फर्स्ट स्टेज में लोग इन्फ्लुएंस होते हैं सोशल मीडिया के हवाले से। हम लोगों की गाड़ियाँ देखते हैं, बंगले देखते हैं, पैसे देखते हैं। मैं देखता हूँ लोगों की वीडियोस ट्रेडर्स की, वो पैसों से खेलते हैं। वो पैसों से बेसिकली असल नहीं खेलते, वो लोगों के इमोशन से खेलते हैं। कि कितने जो यंग स्टूडेंट है, वो पैसों को देखेंगे, वो गाड़ी को देखेंगे, वो बंगलों को देखेंगे, तो वो इस फील्ड को ज्वाइन करेंगे, इंस्टीट्यूशन को ज्वाइन करेंगे। ये एक अलग हकीकत है। जब हम इस फील्ड में आ जाते हैं और फिर मेंटोरशिप ना हो, सुपरविजन ना हो, ट्रेनिंग सेंटर ना हो, रियली आप कभी भी कामयाब ट्रेडर नहीं बन सकते। मेंटोरशिप बहुत ज़रूरी है, और मेंटोरशिप भी
प्रोफेशनल लोगों की सुपरविजन में आप करेंगे, तब आप कुछ गेन कर सकते हो, को बहाल कर सकते हो। जब आप प्रोफेशनल फील्ड में आते हो, ये स्टेज 1 है कि मैं डॉलर्स कमाऊंगा। जब आप अकाउंट ओपन करते हो, फिर बाय और सेल करते हो, आपके पास पैसे चले जाते, आप साइकोलॉजी आपका स्ट्रांग नहीं है, आप बार बार अकाउंट को पैसे डिपॉजिट करते हो, बार बार आप वॉश करते हो। क्या होता है साइकोलॉजी? रिवेंजफुल एटीट्यूड, आपके अंदर गुस्सा भी आएगा। क्या है? आप फिर कहेंगे यार ये मार्केट तो गपशप है, फिर आप सीखने की तरफ बात हो कि यार नहीं, मुझे कुछ सीखना है। जब आप सीखते हो और सीखने के बाद भी लॉसेस होंगे, साइकोलॉजी कहते हैं कि आप किसी भी फील्ड में आप टाइम गुजारेंगे 5 to 10 ईयर्स, अगर आप कहते हो कि वाकई में आई गेट मास्टरी, आई गेट स्किल्स, यू मस्ट गिव 5 to 10 ईयर्स। उस फील्ड को आपने 5-10 साल देने, तब आप क्या कर सकते हो इस फील्ड में? आप यू कैन मेक अ पॉजिटिव डिफरेंस, यू कैन मेक कंट्रीब्यूशन, यू कैन डू कंट्रीब्यूशन जब आप 5-10 साल किसी फील्ड में देंगे। हमारी साइकोलॉजी क्या है? हम आते हैं, ट्रेडिंग सीखते हैं 1 महीना 2 महीना, और 1-2 महीने में हम कामयाब नहीं होते तो हम क्या करते हैं कि यार ये इंस्टीट्यूशन ऐसा है, ये ट्रेडर ऐसा है। ये गलत साइकोलॉजी है, ये गलत मिथ है। कासिम साफ़ी साहब का काम ये नहीं है कि आपको प्रॉफिटेबल ट्रेडर बनाए। कासिम साफ़ी साहब का मकसद है आपको नॉलेज प्रोवाइड कर ले, आपको एक प्लेटफॉर्म दिया है, नॉलेज दिया, प्रैक्टिस दिया। आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इस चीज़ को आप प्रैक्टिस कर ले, किन चीज़ों के ऊपर फोकस कर ले। अगर उस चीज़ों के ऊपर फोकस कर ले तो मैं समझता हूँ 2-3 साल में आप एक प्रोफेशनल बन सकते हो। लेकिन हमारा काम क्या है? 2 महीने हमने ट्रेनिंग ली और हम कहेंगे कि वाकई हम कामयाब हों। और फिर एक ट्रेडर के साथ चैलेंजेस भी बहुत है। कहीं और फील्ड में आपके लॉसेस हो जाए, आप अपनी फैमिली के साथ शेयर कर सकते हो। इस फील्ड में आपके लॉसेस होते हैं, आप अपने घर के करीब लोगों के साथ भी शेयर नहीं कर सकते हो, भाइयों के साथ, बहनों के साथ, जो भी है, जो आपका करीब रिश्ता है, जिसके साथ आपका बहुत ज़्यादा अटैचमेंट है, आप शेयर नहीं कर सकते हो। इतना मुश्किल मरहला आते हैं ट्रेडिंग की दुनिया में। और जब आपकी साइकोलॉजी स्ट्रांग ना हो, मेंटल हेल्थ के ऊपर आप काम नहीं करते हो, आपको पता नहीं है हकीकत का, तो उसके जो कॉन्सिक्वेंसेज है, नताइज है, क्या होंगे, आप इस फील्ड को छोड़ देंगे, क्या गिव अप करेंगे कि मेरे बस का काम नहीं है। और ये वाकई हर किसी के बस का काम नहीं। चैलेंजेस एक होते हैं ना, सपोज आप यहाँ पे ए है, यहाँ पे बी है, यहाँ पे एक बंदा है और ये यहाँ से जाता है बी पॉइंट पे, ठीक है, यहाँ तक ये पहुँच गया, ये स्मूथ रास्ता है, ये आसानी से यहाँ पे जा सकते हैं, स्मूथ रास्ता है, ठीक है, चैलेंजेस नहीं। लेकिन एक बंदा है, ये यहाँ से जाता है लेकिन फिर अपने पॉइंट पे आता है, तो ये किस किस चीज़ों के साथ है? बहुत सारे लोग गिरते हैं, उठते हैं, गिरते हैं, उठते हैं। बहुत सारे लोग गिरते, ओके देख यार ये मेरे बस का काम नहीं है, यहाँ से ओके देख यार बस जान छोड़ाए। फिर हमारे इर्द गिर्द लोग भी निगेटिव है, यार इसके इंस्टीट्यूशन में ना जाओ, गपशप है। गपशप आप लगा रहे हो, ये नहीं लगा रहा है। इसने एक प्लेटफॉर्म दिया, आपको सिखाया, प्रोफेशनल आए, प्रोफेशनल ने आपको सिखाया सब कुछ, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इस चीज़ को कर लें। तो जहाँ पे चैलेंजेस हो वहाँ पे आप इस चीज़ को पपुख्तो कहते हो, किसा कौमा चैलेंजेस दाराजू दालक पाक कदा यो सी स्प्रेड यो बादशाह यो वजीर तय इजरत यो सबक है नबा वजीर वे जे बादशाह दा खुदे रखा खबर है तमाता सबक है विशेष सबक पर आता है वजीर आज़ा दा अशरफो यो तेलेरा वागस्ता औलाड़ बार तो वो तलबार यो लारवा अगलार के साइड तकट कट गठान प्रातु चट्टान पत्थर बादशाह और दे वजीर यो चट्टान रावागस्तो पालार के खोदो और पागलार के चे के खोदो दागिलान दे अशरफो और गुतेम के खोदो
دا با وزیر دی باچا نه تپوس کی باچا وی ګټ خو د پلاره کې خودو لاره د بند کړه خو د ګټ لاندې د اشرفه دا تیلې کې خدا په دې سایکالوجي دی پوه نه کړم دا څه ډرامه دا غوي دی باندې رستو پویم دی یو ځای کې پټ کې ناستل ډیر کسان راځي او چې هغه ګټ ان هغه نه تیریږي تیر شو یو کسراغ مزدور صادره پداو ټوکره پداغه هغه کوش کا صادرم کوش کو او خو زورو لګو چیرې دا ګټ ز لری کم او د لار صفا کم خلکو د کله چې هغه ګټ هغه لری کو لارې صفا کړه دا اشرف هغه تیله چې وا پیسې چې وي غیر هواغسته او ډیر خوشاله شو روان شو وزیر دی بادشاہ ته پوښتنه کوي په ډرامه دی پوه نشم بادشاہ ورته وزیر دې څه چللې چې ډیر خلک رالل دا ګټانو دغه یو چیلنج یو پرابلم هغه پرابلم یې سالف نکو لاړل دا یو کسو دا خپل پرابلم صاحب کا هغه چیلنج یې فیس کو دا هغه چیلنج لاندې اپارچونټي هغه اپارچونټي دا اشرفو تله واغستو لاړ دې ټریډینګ از لایک دیٹ اٹ نیڈز یور سیکریفائس آپ قربانی دیں گے آپ انسان کی سائیکالوجی کیا ہے یہ پین کو ایکسیپٹ نہیں کرتا یہ لاس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا اگر ہم پین اور لاس کو ایکسیپٹ کرنا سیکھ جائے ہم دنیا کے بہت بڑے کام کریں گے ہم بہت آگے جا سکتے ہیں چیلنجز ایشوز جہس کے لائف میں ہے وہ اندر آگے جا سکتے ہیں کمی وہ بچے غلی بھی کہنا سڑے وجنی کمی وہ بچوں کی تیزوالی اگر منزل تبوزی آپ کے لائف میں چیلنجز ہے ایشو ہے یہ آپ کو آگے کی طرف لے جائے گا تو سروائیول ڈیولپمنٹ بہت ضروری ہے کہ آپ کسی بھی فیلڈ میں آتے ہو اس کے بارے میں آپ سیکھیں کہ واقعی کیا ہے ٹریڈنگ کیا ہے ٹریڈنگ سائیکالوجی کیا ہے ٹریڈنگ ٹیپس کیا ہے فنڈامنٹلس کیا ہے ٹیکنیکل کیا ہے مارکیٹس کیا ہے مارکیٹ کیسے کام کرتے ہیں ان تمام چیزوں کے بارے میں آپ کے پاس نالج ہو دوسری جو چیز سروائیول اینڈ ڈیولپمنٹ بہت ضروری ہے آپ کسی جنگل میں آپ کو کہہ دوں کہ جائے آپ جنگل میں اترتے ہو جنگل میں جاتے ہو سفر کرتے ہو آپ کے پاس نالج نہیں ہے آپ کے پاس انٹرونشن نہیں ہے آپ کے پاس یہ نہیں ہے کہ واقعی میں جنگل میں جاتا ہوں بڑے چیلنجز ہو سکتے خطرناک جانور ہو سکتے مجھے مار سکتا ہے کھا سکتے بہت کچھ ہو سکتا ہے یہ چیز آپ کے ذہن میں نہ ہو اور اس فیلڈ میں آپ جائے آپ کے پاس نالج نہیں ہے ایکسپیرینس نہیں ہے انٹرونشن نہیں ہے اسٹریٹجیز نہیں ہے سامان نہیں ہے چیزیں نہیں ہے ہاؤ از اٹ پاسبل یو کین سروائیو نیور ایور تو کسی بھی فیلڈ میں آپ آتے ہو آپ سروائیول اینڈ ڈیولپمنٹ کے اوپر فوکس کریں گے جب سروائیول اور ڈیولپمنٹ آپ ہو ٹائم گزاریں گے سیکنڈ جو فیز آتا ہے ٹریڈنگ سائیکالوجی کے بارے میں اینڈ دیٹ از میں زیادہ ٹائم نہیں لوں گا آپ لوگوں کی کوشچن اس پہ بات کریں گے اسمال میکنگ اسمال پروفٹ سلیم صافی صاحب سوری قاسم صافی صاحب نے کلاسز لی ایک پلیٹ فارم پرووائڈ کیا آپ لوگوں کو ایک نالج دیا اور آج آخری کلاس ہے آخری بیچ ہے میں ان کو اگین اپریشیٹ کر دوں کہ واقعی اتنے زیادہ اسٹوڈنٹس آپ نے فرسٹ بیچ میں اتنے زیادہ اسٹوڈنٹس یہ ایک نشانی ہے کہ واقعی یہ اسٹرگل کر رہے یہ کوشش کر رہے یہ ایفرٹس کر رہے کہ لوگوں کو امپاور کرے یوتھ کو امپاور کرے بہت سارے لوگ ہے ان کے پاس پیسہ ہے سب کچھ ہے نالج نہیں ہے ایکسپیرینس نہیں ہے اسکلز نہیں ہے یہ ایک ایسا پلیٹ فارم ہے کہ انشاءاللہ یہاں سے آپ لوگ کچھ سیکھیں گے اور آگے جا کے آپ کنٹریبیوٹ کریں گے اپنے لیے فیملی کے لیے اور ملک لیول پر انشاءاللہ تو میکنگ اسمال پروفٹ آپ کے پاس نالج آ گیا نالج پریکٹس ایکسپیرینس سب کچھ آ گیا سیکنڈ جو آپ کا ٹارگٹ ہے ٹریڈنگ سائیکالوجی جس چیز پہ اوپر فوکس کرتا ہے ٹریڈنگ سائیکالوجی اینڈ دا امپورٹنس آف مینٹل ہیلتھ فار دا ٹریڈر وہ فوکس کرتا ہے میکنگ اسمال پروفٹ آپ اسمال پروفٹ پہ فوکس کریں اور اسمال پروفٹ اس وقت ہو سکتے ہیں جب آپ اوور ٹریڈنگ سے بچیں ڈیلی آپ کا ایک ہی ٹارگٹ ہو اگر آپ کو اپارچونٹی ملتی ہے ایگزیکیوٹ یور ٹریڈ اگر نہیں ملتے بند کرو یہ ایک چیز کمٹمنٹ وہ قسم کا ہو یار بس زبردن پن ماسر $100 ہی دی دا پن یا 10 لاس کو ما خدا ملا سو مشین ببندوم کمپیوٹر بندوم دیٹس اٹ دانا سے زمان $10 لاس ہو گیا اور میں کہ اس کو ریکور کرنے کے لیے کبھی سوچے مت دس از اسٹوپیڈیٹی اس ریکور کرنے میں آپ اپنا اماؤنٹ کیپٹل اور بھی لاس کرنے
جائیں گے. یہ ریسرچ بیس چیزیں, پریکٹیکل چیزیں, اس کو آج سے پریکٹس کرو. $100 ہے, 1 مہینے تک میں اس پہ ٹریڈنگ کروں گا, چاہے زیرو ہو جائے, لیکن 1 مہینہ تو سروائیو کر. آپ کے پاس کیپٹل ہے, کیپٹل از لائک یور آکسیجن. آکسیجن نہیں ہے, کیسے پاسبل ہو سکتا ہے؟ تو سروائیول ڈیولپمنٹ کا مطلب یہ ہے کہ واقعی آپ اس فیلڈ میں اگر آتے ہو تو ایک اسٹریٹجی کے ساتھ آئے. آپ کے پاس $100 ہے, $100 کو آپ ٹریڈ کر لے, 5 آپ کا ایس ایل لاس $5 سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. اگر آپ کرتے ہو تو پھر لاٹ سائز انکریز کر دو, انہیں چیزوں کی انکریز کر دو, وقت کے ساتھ ساتھ ہوگا. لیکن سٹارٹ میں سائیکالوجی کیا چیز پہ کو کرتے, میکنگ اسمال پروفٹ. دیٹ از, اگر یہ چیز بھی ہے, نالج بھی ہے, ایکسپیرینس بھی ہے, پریکٹس بھی ہے, یو کین میکنگ اسمال پروفٹ وتھ کنسسٹنسی. تو تھرڈ کیا ہے, کیا ہو سکتے ہیں تھرڈ؟ جی وہ تو اس میں آ گیا, سروائیول ڈیولپمنٹ, میکنگ اسمال پروفٹ, اینڈ دا تھرڈ از میکنگ بیابا ٹوپ وخے سو گے میکنگ بگ پروفٹ. ہم کیا کرتے ہیں, وی فوکس دس ون اینڈ اگنور دس ون. ہے یا نہیں؟ یہ حقیقت ہے, میں خود نہیں کہتا. ہماری سائیکالوجی کیا ہے, ہم دوسروں کی گاڑیاں دیکھتے ہیں, بنگلے دیکھتے ہیں, سوشل میڈیا دیکھتے, ٹک ٹاک دیکھتے ہیں, بہت کچھ کرتے ہیں. ہم اس چیز کو اگنور کرتے ہیں. 1 and 2 survival and development. The 2 is making small profit. We ignore the 1 and 2 and we just focus the third one, and that is making big profit. Or making big profit میں ہم کیا کرتے ہیں, losses, we blowing our account again and again, we washing our account again and again. And what is the consequences? We quit this field, or we develop a bad perspective that this field is not for us. The harar dev, the haram dev, this is psychology. Sanasam is the kal. Suppose we be kar bakave pati bandi. This is really important. ایک آپ کی ٹریڈنگ جب آپ کا کمپیوٹر ہو, اس کے اوپر لکھ دیے سامنے, آج میں نے 1 ٹریڈ یا میں نے 2 ٹریڈ. زیادہ ٹریڈر آپ لیں گے, آپ پروفیٹیبل ٹریڈر کیوں نہ ہو, زیادہ ٹریڈنگ آپ لیں گے. یہ مارکیٹ ایک دن کا کام نہیں, یہ دوسرے کا نہیں, ہم چلے جائیں گے, یہ مارکیٹ ہوگا. ٹھیک ہے, تو مارکیٹ کو چیز نہ کرے, جس طرح مارکیٹ کو اپنے اپارچونٹی کے لیے ویٹ کرے. جس طرح ایک لائن ہوتا ہے, ڈونٹ بیہیو لائک اے لائن. شیر کی طرح مت بنو ٹریڈنگ کی دنیا میں کہ آپ طاقت کا مظاہرہ کرے اور آپ چیز کو چیز کرے. آپ چیز نہیں کر سکیں گے. بیہیو لائک اے کراک. اے کروکوڈائل پانی میں بیٹھا ہوتا ہے. جب ریور گائے بینس کا گزرتا ہے تو ہر کسی کو پکڑنے کی کوشش نہیں کرتے, جو قریب آ جائے اور جو پاسبل ہو اس کو پکڑتا ہے اور خوب پکڑتا ہے. ٹریڈنگ بھی سمپل اسی طرح ہے. تو اگر آپ اس چیز کی طرف ہے تو انشاءاللہ آپ لوگ کامیاب ہو سکتے ہیں. وہ کہا جاتا ہے کہ منزل سے بڑھ کر منزل تلاش کر, مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر. ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے, پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر. تو محنت کرے, اسٹرگل کرے, چیلنجز میں اپنے آپ کو ڈالے. اسٹریس بھی ہے, ہم اس پہ بات نہیں کریں, اسٹریس الگ ہے, مینٹل ہیلتھ الگ ہے. لیکن مینٹل ہیلتھ 3 چیزوں سے بنتا ہے, اس کو آپ سمجھ لے. اس میں انشاءاللہ اگر کہیں پہ ٹریننگ میں موقع ملا تو ہم ڈیٹیل میں جائیں گے. مینٹل ہیلتھ 3 چیزوں کے اوپر فوکس کرتا ہے کہ نمبر 1 آپ کو اپنی صلاحیتوں کے بارے میں پتہ ہو, آپ کو اپنی ایبیلٹیز کے بارے میں پتہ ہو کہ میرے اندر کوالٹیز کیا ہے, ایبیلٹیز کیا ہے, صلاحیتی کیا ہے. دا سیکنڈ از آپ کو یہ پتہ ہو کہ واقعی ارد گرد میرے چھوٹے چھوٹے مسائل کون کون سے ہیں, میری شخصیت میں انٹرنل ایکسٹرنل چھوٹے چھوٹے مسائل کیا ہے, اور آپ کے اندر یہ کوالٹیز ہو, یہ سکلز ہو کہ میں چھوٹے چھوٹے مسائل کو کیسے حل کر لوں آپ سے, اور اپنے لیے اپنی فیملی کے لیے آپ کچھ نہ کچھ فائدے کے کام کر رہے ہو, کنٹریبیوشن کر رہے ہو. دس از کالڈ مینٹل ہیلتھ. اگر آپ یہ کام کر رہے ہو آپ مینٹلی ہیلتھی ہے. اگر یہ چیز کوالٹیز نہیں ہے, یو نیڈز مینٹل ہیلتھ.